दोस्तों, आपने पार्ट 1 में जाना कि कैसे सद्दाम हुसैन का पता लगाने के लिए अमेरिकी फ़ौज को जद्दोजहद करनी पड़ी, कैसे सद्दाम हुसैन की जानकारी मिली और कैसे उनको गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तारी के बाद सद्दाम हुसैन को बगदाद में मौजूद इंटरोगेशन सेंटर लाया गया। जब सद्दाम हुसैन को पूछताछ करने के लिए CIA के सीनियर एनालिस्ट जॉन निक्सन के हवाले किया गया तो बेहद दिलचस्प सूरत हाल सामने आई। सद्दाम हुसैन से पूछताछ करते वक्त एक ऑफिसर ने यह सवाल किया कि क्या सच में आप सद्दाम हुसैन है या फिर कोई बॉडी डबल। ये सवाल इसलिए पूछा गया क्योंकि सद्दाम हुसैन के बारे में ये बात बेहद मशहूर थी कि सद्दाम हुसैन ने अपने कई हमशक्ल लोग इराक में फैला रखे हैं। सद्दाम हुसैन इस सवाल पर बेहद दिल खोलकर हंसे और हंसकर उन्होंने जवाब दिया कि सद्दाम हुसैन सिर्फ एक ही है। इस सवाल के बावजूद CIA के ऑफिसर्स ने DNA टेस्ट और जिस्मानी निशानात की पहचान कर जान लिया था कि वही सद्दाम हुसैन है। सद्दाम हुसैन जिस कबीले से ताल्लुक़ रखते थे उसका निशान हथेली के अंगूठे के बीच बनवाया जाता था। साथ ही सद्दाम हुसैन के पैरों पर एक ऐसा जख्म का निशान भी था कि जो उनको 1959 यानी कि 1959 में मौजूदा इराक के वज़ीर आज़म का तख्ता पलट करते वक्त लगा था। ये पूछताछ का दौर तकरीबन 3 सालों तक जारी रहा। इस 3 साल के अरसे में जो पूछताछ की गई उस पर एक किताब भी लिखी जा चुकी है जो कि खुद जॉन निक्सन ने लिखी है, जो सद्दाम हुसैन से तफ्तीश कर रहे थे। उनकी कुछ चीज़ें बेहद दिलचस्प मालूम पड़ती है, जैसे कि वो लिखते हैं कि सद्दाम हुसैन हर सूरत हाल में खुद को ढाल लिया करते। कैद में होने के बावजूद सद्दाम हुसैन इस तरह से पुरसुकून थे कि मानो जैसे वो हमेशा से आते जाते रहते हो। खैर, इस लंबे चले पूछताछ का सिलसिला 3 साल बाद ख़त्म हुआ और सद्दाम हुसैन को मौत की सज़ा सुनाई गई। सद्दाम हुसैन का आखिरी वक्त और उनके आखिरी अल्फाज तारीख में बेहद ज़्यादा अहमियत रखते हैं। दिसंबर 2006 ये वो दिन था कि जब पूरी दुनिया ईद उल अज़हा यानी कि कुर्बानी की तैयारी में लगी हुई थी। तब एक ब्रेकिंग न्यूज़ पूरी दुनिया के लिए एक ऐसी खबर की तैयारी कर रहे थे जो सदियों तक याद रखा जाएगा। खबर थी सद्दाम हुसैन के सज़ा को अंजाम देने की। सद्दाम हुसैन अपने दौरे सदारत में ईद उल अज़हा के दिन कई कैदियों को माफ़ करने का फ़ैसला किया करते थे। जिन कैदियों को माफ़ी मिल जाती वो ईद के रात अपने घर वालों के पास पहुंच जाया करते, और जो लोग मौत की सज़ा पाए हुए होते और उनको माफ़ी न मिलती उनके घर वालों को अगले दिन सुबह उन लोगों की बॉडी मिल जाया करती। इस रिवाज को सद्दाम हुसैन पर ही उल्टाया गया और ईद उल अज़हा के दिन सद्दाम हुसैन को फांसी देने का वक्त मुकर्रर कर दिया गया। हालांकि काफ़ी इंटरव्यूज़ में पता चला कि अमरीकी अभी सद्दाम हुसैन के फांसी के खिलाफ थे। वो उन्हें और ज़्यादा कैद में रखना चाहते थे क्योंकि उनके फांसी से इराक में कोई नई परेशानी पैदा न हो जाए। सुन्नी मुसलमान जज्बात में आकर शिया मेजॉरिटी से बनाई गई नई सरकार के खिलाफ बगावत न शुरू कर दे। जब सद्दाम हुसैन को उनके फांसी के बारे में बताया गया तब उन्होंने एक दरख्वास्त की कि उन्हें एक मिलिट्री कमांडर जैसी इज्जत दी जाए, गोलियां मारकर उनके सज़ा को पूरा किया जाए, फांसी न दी जाए, क्योंकि वो एक फ़ौजी थे। सद्दाम हुसैन के इस दरख्वास्त को नहीं माना गया। 30 दिसंबर की सुबह सूरज निकलने से काफ़ी वक्त पहले ही सद्दाम हुसैन को बता दिया गया कि उन्हें कुछ देर बाद फांसी के लिए ले जाया जाएगा। उनसे पूछा गया कि खाने के लिए आपको कुछ चाहिए हो तो बता दे। सद्दाम हुसैन ने अपने आखिरी खाने के लिए चिकन, चावल और शहद वाला गर्म पानी मंगवाया। खाना खाने के बाद सुबह 5 बजे सद्दाम हुसैन को जस्टिस कैंप की तरफ ले जाया गया। वहां पर फांसी की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी थी। इराकी पुलिस, प्रोसिक्यूटर और गवाहों समेत बहुत कम लोग वहां पर मौजूद थे। सद्दाम हुसैन के हाथ सामने की तरफ बंधे हुए थे। सर्द मौसम के हिसाब से उन्होंने एक टोपी और एक कोट पहन रखा था और उनके गले में एक मफलर भी लपेटा हुआ था। इसी जस्टिस कैंप में सद्दाम हुसैन को फिर से जज के सामने ले जाया गया और दोबारा उन पर लगे इल्ज़ामात को पढ़कर सुनाया गया। जब वहां पर मौजूद जज सद्दाम हुसैन को चार्जशीट पढ़कर सुना रहे थे
عراق کی عوام زندہ باد، میری قوم زندہ باد، فلسطین زندہ باد، اس طرح کے نعرے صدام حسین جج کے سامنے لگا رہے تھے۔ جج کے خاموش ہوتے ہی وہ بھی خاموش ہو گئے۔ پھر انہیں پھانسی کے تختے کی طرف لے جایا گیا۔ اس دوران ان کے ساتھ عراق کے نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر موفق الرابی چل رہے تھے۔ چلتے چلتے انہوں نے صدام حسین سے پوچھا کہ کیا اپنے آخری وقت میں آپ کو کوئی پچھتاوا ہے یا کوئی خوف ہے؟ صدام حسین نے جواب دیا، میں ایک جنگجو ہوں، میری پوری زندگی جہاد میں گزری ہے، اس راستے کے لوگ ڈرا نہیں کرتے۔ پھر انہوں نے منہ میں کچھ پڑھنا شروع کر دیا اور چلتے رہے۔ پھانسی کے تختے کی طرف جاتے ہوئے وہاں پر موجود مجمع میں سے کچھ شدت پسند تنظیم کے لوگ مقتدا کے نعرے لگا رہے تھے۔ مقتدا وہ تھے جو شیعہ جنگجو کمانڈر تھے جو ایسے تنظیموں کی قیادت کر رہے تھے۔ ایسے نعرے لگانے والوں پر صدام حسین نے طنز کیا اور کہا، مقتدا، کیا یہ ہے تمہاری مردانگی کی علامت؟ اسی مجمع سے پھر کسی نے کہا کہ تم جاؤ جہنم میں۔ اس پر پھر سے صدام حسین نے طعنہ دیتے ہوئے کہا، جہنم یعنی آج کا عراق؟ اس بات سے پتہ چلتا ہے کہ صدام حسین نہ تو ہمت ہارے تھے اور نہ ان کو موت کا کوئی خوف تھا۔ پھانسی کے وقت پہچان اور دیگر مسائل پورا کرنے کے بعد جلاد نے صدام حسین کے چہرے پر کپڑا ڈالنا چاہا، تب صدام حسین نے اسے روک دیا۔ جلاد نے آپ کو سمجھایا کہ رسی کے سختی کی وجہ سے آپ کی گردن بھی الگ ہو سکتی ہے۔ تب صدام حسین نے اپنا وہی مفلر گلے کے گرد لپیٹنے کو کہا جو وہ پہن کر آئے تھے، لیکن انہوں نے چہرہ ڈھکنے سے منع کر دیا۔ صدام حسین خود چل کر تختہ دار تک پہنچے، پھر جلاد نے ان کے گلے میں رسی کو ڈال دیا۔ اب بس تختہ کھینچنا تھا اور اتنا ہی وقت آپ کے پاس موجود تھا۔ صدام حسین نے امریکہ اور ایران پر لعنتیں بھیجی، لیکن اس وقت انہوں نے ایران کے بجائے فارس کا لفظ استعمال کیا۔ انہوں نے کہا، غدار، جاسوس، امریکہ اور فارس مرد آباد۔ فارس ایرانی تہذیب کا تاریخی نام ہے۔ صدام حسین تاریخ کے پنوں کو اپنے دل میں بسائے ہوئے تھے۔ وہ پھانسی کے تختے پر کھڑے تھے، ان کے گلے میں پھندا ڈالا جا چکا تھا اور ان کی سانسیں اب پیروں کے نیچے 1.5 انچ کے تختے پر اٹکی ہوئی تھی، پر وہ بے حد سکون کے ساتھ وہاں پر کھڑے تھے۔ یہ ساری باتیں بتانے کا مقصد اسلامی دنیا کے آپسی جھگڑوں کے نتیجے ہے جو آج تک برقرار ہے۔ اس تہذیب کے بیٹے اپنی تاریخ پھانسی کے تخت پر بھی نہیں بھولتے۔ جب صدام حسین کے گلے میں رسی کو کس دیا گیا تب انہوں نے کلمہ پڑھنا شروع کر دیا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول۔ ابھی وہ رسول بھی پورا نہیں پڑھ پائے تھے کہ نیچے سے تختہ دار کھینچ لیا گیا۔ 1 منٹ بعد ان کا جھولتا جسم بے جان ہو چکا تھا۔ ان کو 9 منٹ تک لٹکا رہنے دیا۔ ان کو جب نیچے اتارا گیا تب ان کے گلے پر مفلر ہونے کے باوجود زخم آ چکا تھا اور ان کی آنکھیں کھلی تھی۔ صدام حسین کی سزائے موت اور پھانسی کے تختے پر ان کا بے مثال اعتماد شاید ہی کسی کو پتہ چلتا اگر اس کی فوٹیج عراقی حکومت اور آواز کے ساتھ ایک غیر سرکاری فوٹیج لیک نہ کی گئی ہوتی۔ اس فوٹیج کی وجہ سے صدام حسین اسلامی دنیا کے ایک حصے کے لیے ہیرو بن چکے تھے اور دوسرا طبقہ اس سزا کو انصاف کہنے لگا اور آج تک کہتا ہے۔ لیکن صدام حسین کے آخری الفاظ کے مطابق عراق 2006 تک جہنم کی طرح ہو چکا تھا۔ کئی ساری تنظیمیں اپنے ہی ہم وطنوں سے لڑ رہی تھی۔ کئی سالوں تک لاکھوں لوگ مارے گئے۔ تقریباً 2006 سے 2013 تک یہ لڑائیاں چلتی رہی۔ لیکن ستم دیکھیے کہ امریکہ نے جن کیمیکل ویپنز کا بہانہ بنا کر عراق پر حملہ کیا تھا وہ آج تک کبھی نہیں ملے۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو اگر پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے۔ ایسے ہی اسلامی دنیا میں ہوئی جنگوں کا سلسلہ اپنے آنے والے وقت میں آپ کے لیے ہم لاتے رہیں گے، تو اس لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو آل پر سیٹ کر دیں۔ ملتے ہیں ایسے ہی نالجبل ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں۔